हेलो, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम पढ़ेंगे अ, कपड़ों की दावत। चलिए शुरू करते हैं। बहुत ज़माना गुज़रा, किसी गांव में एक गरीब शख्स रहता था। उसका नाम नासिरुद्दीन था। वो बहुत अक्लमंद और खुश मिजाज था। वह सादा ज़िंदगी गुजारता था। उसे दुनिया की किसी चीज़ की परवाह नहीं थी। एक शाम नासिरुद्दीन अपने खच्चर पर सवार होकर घर लौट रहा था। रास्ते में उसे अपना एक पड़ोसी मिला। वह खूबसूरत लिबास में मलबूस जल्दी जल्दी कहीं जा रहा था। खूबसूरत लिबास में मलबूस यानी कि एक अच्छे कपड़ा पहने पहने हुए कहीं पर जा रहा था। नासिरुद्दीन ने उसे कहा, आदाब मेरे दोस्त, ऐसा मालूम होता है कि तुम किसी बड़ी महफिल में शिरकत के लिए जा रहे हो। पड़ोसी ने जवाब दिया, जी हाँ, बिलाल सौदागर के यहाँ दावत में जा रहा हूँ। आप भी तो उसमें मदऊ है, भूल गए क्या? मदऊ का मतलब होता है जिसको दावत दी गई, जिसको कहीं पर दावत में बुलाया जाता है, उसको कहते हैं मदऊ। ओह, मैं तो बिल्कुल ही भूल गया था। खैर कोई बात नहीं, मैं अब इसी हालत में दावत में जाता हूँ। ये कहकर नासिरुद्दीन ने अपने खच्चर का रुख मोड़ा और बिलाल सौदागर के घर की तरफ चल दिया। वह खुशी खुशी बिलाल के घर में दाखिल हुआ। वहाँ उसके बहुत से दोस्त मौजूद थे। नासिरुद्दीन उससे बातें करने लगा, लेकिन सारे दोस्त उसे नज़रअंदाज कर रहे थे, यानी उसको अनदेखा कर रहे थे। इस पे कोई ध्यान नहीं दे रहा था। मेज़बान ने भी इसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी। मेज़बान जिसने अपने दावत में बुलाया था अपने घर पे, उसको जब खाना लगाया गया तो मेज़बान ने सबको इज्जत से खाने के लिए बिठाया, लेकिन नासिरुद्दीन को न मेज़बान ने पूछा और न उसके दोस्तों ने। नासिरुद्दीन उदास होकर एक दीवार से लगकर खड़ा हो गया। वह सोच भी नहीं सकता था कि उसके साथ ऐसा बर्ताव किया जाएगा। उसने अपनी हालत पर नज़र डाली। दूसरों के मुकाबले में उसके कपड़े बहुत मामूली थे और जूतों पर धूल पड़ी थी। वह खामोशी से वहाँ से निकल गया। घर आते ही उसने मुंह हाथ धोया, अपना बेहतरीन लिबास निकाल कर पहना और दोबारा सौदागर के घर की तरफ रवाना हुआ। वो जैसे ही घर में दाखिल हुआ, हर शख्स की नज़र उसके ज़र्क बर्क लिबास पर पड़ने लगी, यानी कि बहुत चमकीला लिबास पहन कर गया था, साफ सुथरा चमकीला। बिलाल सौदागर भी उसे देखता रह गया। उसने आगे बढ़कर नासिरुद्दीन का इस्तकबाल किया। इस्तकबाल मतलब वेलकम किया उसको। उसे सबसे अच्छी जगह पर बिठाया और उम्दा खाना पेश किया। अब हाल ये था कि हर शख्स नासिरुद्दीन से बात करने की कोशिश कर रहा था। नासिरुद्दीन ने ख्वाब में से एक बोटी उठाई और उसे मुंह में रखने के बजाय शेरवानी के जेब में रख लिया। दूसरा लुक़्मा उसने आस्तीन में डाल लिया। इस तरह उसने अपने कपड़ों को खाना खिलाना शुरू कर दिया। बिलाल सौदागर ने नासिरुद्दीन की इस अजीब हरकत को देखा। वह परेशान हो गया। उसने गुस्से से कहा, यह क्या मजाक है? मुझे ऐसी बदतमीजी बिल्कुल पसंद नहीं। तुम कपड़ों को क्यों खिला रहे हो? नासिरुद्दीन ने बिलाल की तरफ मुस्कुराकर देखा और कहा, तुमने खाने पर मुझे नहीं, मेरे कपड़ों को बुलाया था। जब मैं मामूली कपड़े पहन कर आया तो मुझसे किसी ने बात भी न की, लेकिन अब ये कीमती कपड़े पहन कर आया हूँ तो हर शख्स खातिरमदारत कर रहा था, यानी कि उसको बहुत अच्छे से मेहमान नवाजी कर रहा था। उसका मतलब ये हुआ कि तुमने मेरी नहीं, इन कपड़ों की दावत की थी। अब मैं उन्हें खाना खिला रहा हूँ तो तुम नाराज़ क्यों हो रहे हो? मैं तो पहले भी वही था जो अब हूँ। फिर तुमने उस वक्त मेरी तरफ क्यों नहीं देखा? नासिरुद्दीन की खरी खरी बातें सुनकर मेज़बान समेत सारी महफिल शर्मिंदा हो गई और सब ने उससे माफ़ी मांगी। इसमें कोई इतना मुश्किल नहीं था, और जो भी था सब यही साफ साफ पता चल जा रहा है कपड़ों की दावत क्यों नाम रखा गया है। क्योंकि वो पहले तो मामूली कपड़े में पहन कर गया था तो उसके तरफ कोई नहीं देख रहा था, उसे खाने के लिए भी कोई नहीं पूछा, उसको दोस्तों तक भी नहीं पूछा। वहीं जब साफ चमकीला कपड़ा पहन कर जाता है तो सब उसकी खातिर में तारीफ करने लग जाते हैं। फिर इसलिए उसने बिलाल सौदागर को खरी खरी बातें सुनाता है। उसके बाद सब माफ़ी मांगते हैं और कहानी ख़त्म हो जाती है। इसलिए इसका नाम रखा गया है कपड़ों की दावत। अब चलते हैं, हम अल्फाज मानी को देख लेते हैं। मदऊ जिसको दावत दी गई। मेज़बान मेहमान बुलाने वाला या बनाने वाला, जो किसी को अपना मेहमान बनाए, यानी कि जो हमें
اپنے دعوت میں بلاتا ہے اس کو میزبان کہتے ہیں۔ نظر انداز کرنا، اندیکھا کرنا۔ زرق برق چمکیلا کپڑا جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں۔ خاطر مدارت، آؤ بھگت، مہمان نوازی۔ کھری کھری باتیں، صاف صاف باتیں، سچی باتیں جو عام طور پر کڑوی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر ہے غور کرنے کی باتیں۔ صاف ستھرا اور اچھا لباس پہننے کی عادت قابل ستائش ہے، لیکن اصل اہمیت لباس کی نہیں بلکہ شخصیت کی ہوتی ہے۔ اس لیے صرف لباس کی بنیاد پر کسی سے اچھا یا برا سلوک کرنا ناپسندیدہ عمل ہے۔ یہ اچھی بات نہیں ہوتی کہ ہم کسی کو کپڑوں سے پہچانیں۔ اس سبق میں بعض الفاظ مفرد معلوم ہوتے ہیں لیکن اصل میں وہ مرکب الفاظ ہیں، جیسے سوداگر، بیوقوف۔ اس کے بعد اب ہم سوال جواب کو دیکھ لیتے ہیں۔ سوچئے اور بتائیے، ناصر الدین کیسی زندگی گزار رہا تھا؟ اس کا جواب کیا ہوگا؟ ناصر الدین دنیا کی ہر چیز سے بے خبر ہو کر سادہ زندگی گزار رہا تھا۔ اس کے بعد سیکنڈ سوال، دعوت میں پہلی بار ناصر الدین کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا؟ جواب میں یہ ہوگا، جب ناصر الدین پہلی بار دعوت میں معمولی کپڑے پہن کر آیا تو میزبان سمیت کسی نے اس کی طرف کوئی توجہ نہ کی، سب نے اسے نظر انداز کیا، یعنی سب نے اسے اندیکھا کیا۔ دعوت میں دوسری بار ناصر الدین کیسے لباس میں پہنچا؟ ناصر الدین دوسری بار دعوت میں زرق برق لباس پہن کر پہنچا، یعنی چمکیلا چمک دمک والا کپڑے پہن کر پہنچا۔ اس کے بعد چوتھا سوال ہے، بلال سوداگر کو ناصر الدین پر غصہ کیوں آیا؟ کھانے کے دوران ناصر الدین نے خواب میں سے ایک بوٹی اٹھا کر منہ میں رکھنے کے بجائے شیروانی کے جیب میں رکھ لی اور دوسرا لقمہ آستین میں ڈال لیا۔ ناصر الدین کی اس عجیب حرکت کو دیکھ کر بلال سوداگر کو ناصر الدین پر غصہ آیا۔ اس کے بعد پانچواں جو سوال ہے وہ ہے، ناصر الدین نے کپڑوں کو کھانا کھلانے کی کیا وجہ بتائی؟ ناصر الدین نے کپڑوں کو کھانا کھلانے کی وجہ یہ بتائی کہ جب میں معمولی کپڑے پہن کر آیا تو مجھ سے کسی نے بات نہیں کی، لیکن اب میں قیمتی کپڑے پہن کر آیا ہوں تو ہر شخص میری خاطر مدارت کر رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم نے میری نہیں، ان کپڑوں کی دعوت کی تھی۔ چلیے اب یہ پانچواں سوال دیکھتے ہیں۔ اس میں کیا ہے، خالی جگہوں میں صحیح لفظ لکھیے۔ اوپر جو دیے ہوئے ہیں 4 الفاظ، اس میں سے ہم فل کرنا، جیسے فلنگ دا بلینکس ہوتا ہے۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کا استقبال کیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ میں سارے دوست ناصر الدین کو نظر انداز کر رہے تھے۔ میں جب معمولی کپڑوں میں آیا تو کسی نے مجھ سے بات بھی نہ کی۔ چوتھا جو ہے، ساری محفل شرمندہ ہو گئی۔ اب اسے پتہ چل گیا، فرسٹ والے میں استقبال لکھنا ہے، سیکنڈ میں نظر انداز، تھرڈ میں معمولی اور چوتھے میں شرمندہ۔ اب یہ چھٹے پہ جو دیا ہوا ہے، نیچے دیے ہوئے لفظوں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ جیسے کہ یہاں پہ سب سے پہلا جو ہے دعوت کو جملے میں استعمال کرنے کے لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں، میرے کلاس میں اول آنے کی خوشی میں میری دادی نے میرے گھر پر دعوت رکھی۔ سیکنڈ جو ہے میزبان کا ہم یہ لکھ سکتے ہیں، ہمیں مہمان کی میزبانی میں کوئی کسر نہیں چھوڑنی چاہیے۔ تھرڈ جو ہے محفل، آپ کی آمد سے محفل کی رونق بڑھ جائے گی۔ عمدہ لباس انسان کی شخصیت کو نکھارتا ہے۔ اس کے بعد لاسٹ میں جو ہے استقبال، میرے گھر میں مہمان کے آنے پر ان کا پرجوش طریقے سے استقبال کیا جاتا ہے۔ اس سبق میں ایک لفظ خوش مزاج آیا ہے جو 2 لفظ خوش پلس مزاج سے مل کر بنا ہے۔ ایسے لفظ کو مرکب لفظ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو نیچے لکھے ہوئے لفظوں میں سے مرکب لفظ کی نشاندہی کیجیے۔ یہاں پہ جو سوال ہے، تو یہاں پہ جتنے بھی سرکلز بنے ہوئے ہیں یہ سارے مرکب لفظ ہیں جو 2 لفظ کو مل کر بنا ہے۔ جیسے کہ سب سے پہلے کیا، عقل مند، بد مزاج، ہم جماعت، خوش آمدید، شیروانی، ہم وطن، غیر حاجی، سارے الفاظ ایسے ہیں جو 2 لفظ کو مل کر بنا ہے، اس لیے ہم اس کو کیا کہتے ہیں، مرکب الفاظ۔ تو بچوں اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہو تو کمنٹ میں آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں اس چیپٹر سے ریلیٹڈ، اور ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔